बिजली की कीमतों में कमी पर आईएमएफ के ना मानने का खदशा खत्म हो गया। आईएमएफ सरबराह ने कहा है कीमतों में कमी का प्लान लाएं, गौर किया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू। एमडी आईएमएफ से कहा प्रोडक्शन कॉस्ट कम होगी तो हमारी सनतें चलेगी और ग्रोथ होगी, जिस पर एमडी आईएमएफ ने मुस्बत जवाब दिया। हम जल्द अपना प्लान पेश कर देंगे। वजीर आजम ने मजीद बताया पाकिस्तान मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम हासिल कर चुका है, कर्जों से जान छूटेगी और मुल्क अपने पांव पर खड़ा होगा। एमडी आईएमएफ ने पाकिस्तानी मईशत में बेहतरी की तारीफ की। मशरिक वस्ता की सूरत हाल पर वजीर आजम ने कहा सऊदी अरब पाकिस्तान का बाएतमाद दोस्त और बरादर मुल्क है। पाकिस्तान सऊदी अरब की खुद मुख्तारी पर आंच नहीं आने देगा। गजा में तामीर होना का काम फौरी शुरू होना चाहिए। गजा में 50,000 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। बर्बरियत और नस्ल कुशी की इससे बदतरीन मिसाल और क्या हो सकती है। आईएमएफ ने माना पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की मेहनत रंग ला रही है। पाकिस्तान स्याह अंधेरों से बाहर आ रहा है। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की मुलाकात के लिए आए पंजाब असम्बली के अरकान से गुफ्तगू। कहा बेईमानी से आए शख्स ने मुल्क की बुनियादें हिला दी थीं। हमने पाकिस्तान की खातिर हंसते हुए कुर्बानियां दी, आगे भी दरेग नहीं करेंगे। मईशत में बेहतरी लाकर एक बार फिर मुल्क को संवार रहे हैं। पॉलिसी रेट में कमी से मुआशी सरगर्मियां बढ़ रही हैं। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज बोली नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरक्की का ब्रांड है। अवाम की जिंदगी में बेहतरी का आना ही हमारी मेहनत का सिला है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। तुर्क सदर के साथ आला सतह वफ्द भी पाकिस्तान आएगा। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान अहम मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत मुतवक्के। सदर एर्दोगान की वजीर आजम शहबाज शरीफ और सदर जरदारी से मुलाकातें शेड्यूल्ड। पाकिस्तान तुर्किया बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट फोरम से तुर्क सदर के खिताब का इम्कान। दूसरी तरफ सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी 2 रोज़ा दौरा पुर्तगाल के बाद इस्लामाबाद पहुंच गए। सदर ममलिकत ने दौरे के दौरान लिस्बन में प्रिंस रहीम आगा खान और पुर्तगाल के सदर से मुलाकातें की। इस्तांबुल एयरपोर्ट पर तुर्क सदर से मुलाकात भी की थी। बानी PTI की शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने की हिदायत। जराये के मुताबिक शेर अफजल मरवत की बुनियादी रुकनियत खत्म करने का नोटिफिकेशन जल्द जारी होगा। पार्टी रुकनियत खत्म होने पर रुकन कौमी असम्बली से भी इस्तीफा तलब किया जाएगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर भी बानी PTI के फैसले से लाइल्म निकले। कहा उनको मालूम नहीं कि मरवत को निकाला है या नहीं। इस मामले पर बनाई गई कमेटी ने अभी तक जवाब जमा नहीं कराया। मजीद बोले हुकूमत के साथ मुज़ाकिरात हेलो हाई के लिए नहीं कर रहे थे, सारी सियासी जमातों के साथ अलायंस के लिए राब्ते कर रहे हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है कि IMF और चीफ जस्टिस साहिबान की मुलाकातें होती रहती हैं। मुलाकात करना कोई गलत बात नहीं। पूरी दुनिया का यही मौक़िफ़ है कि अदलिया आज़ाद होनी चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है फाइनेंशियल डिसिप्लिन में अदलिया का किरदार बहुत अहम है, इसलिए वक्त चीफ जस्टिस से मिला। चीफ जस्टिस से मुलाकात का वक्त मिलने पर ही वक्त ने मुलाकात की। हम IMF प्रोग्राम में अपनी ख्वाहिश नहीं मजबूरी से हैं। हमारी मुआशी सांसें IMF की वजह से बहाल हैं। एटमी प्रोग्राम के हवाले से IMF के कोई खदशात नहीं। आर्म्ड फोर्सेस का कोई शख्स घर बैठे जुर्म करता है तो क्या आर्मी एक्ट लगेगा? हम आइन के पाबंद हैं या अदालती फैसले के? अगर आइन में तब्दीली हो जाए तो क्या होगा? सिविलियंस के फौजी ट्रायल के केस में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का सवाल। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि सेक्शन 2D खत्म होने के बाद जासूस अनासिर का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। अगर सिविल मुलाजिम दुश्मन मुल्क के लिए जासूसी करे तो ट्रायल कहाँ होगा? सलमान अकरम राजा बोले इसका ट्रायल स्पेशल अंडर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत होगा। वकील एतजाज अहसन ने दलाइल दिए कि FB अली केस में अयाज सिफरा और मेजर इश्तियाक आसिफ का वकील रहा हूँ। उस वक्त ट्रायल अटक जेल में होता था। ट्रायल के बाद रिकॉर्ड जला दिया जाता था। जस्टिस मुसरत हिलाली ने रिमार्क्स दिए कि उस वक्त मार्शल लॉ का दौर था। सलमान अकरम राजा बोले मुझे बतौर वकील रोजाना अडियाला जेल में ऐसा सहना पड़ता है, मेरी टाई तक की तलाशी ली जाती है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क्स दिए कि आप दलाइल इस केस तक महदूद रखें। समाअत कल तक मुलतवी। जजेस सीनियरिटी तब्दील करने के खिलाफ 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी, जस्टिस तारिक जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज और जस्टिस समन रिफत की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद की।
چیف جسٹس عامر فاروق کی رجسٹرار کو فیصلے کی کاپی متعلقہ ججز کو بھیجنے کی ہدایت۔ فیصلے کے مطابق صوبائی ہائی کورٹ سے ٹرانسفر ہونے والے ججز کو دوبارہ نیا حلف اٹھانے کی ضرورت نہیں۔ ججز کی تعیناتی اور ٹرانسفر میں فرق ہے۔ سرحد پار بھارت میں تو ججز کا ٹرانسفر عام بات ہے۔ جناح ہاؤس لاہور جلاؤ گھیراؤ کیس میں پیش رفت، پولیس نے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کو کلین چٹ دے دی۔ ڈی ایس پی نے تفتیشی رپورٹ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کر دی۔ تفتیشی افسر نے عدالت میں بیان دیا کہ جناح ہاؤس کیس میں تفتیش مکمل ہو گئی، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی گرفتاری مطلوب نہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں علیمہ خان بولی، تفتیشی افسر پہلے دن ہی پیش ہو جاتا تو شاید نوبت یہاں تک نہ آتی۔ ریکارڈ کی عدم دستیابی کے باعث 20 مہینے عدالتوں کے چکر لگانا پڑے۔ تفتیشی افسران کی غیر ذمہ داری سے کئی لوگوں نے سزائیں بھگتیں۔ چیئرمین جنید اکبر خان کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا پہلا اجلاس۔ نیشنل کونسل آف آرٹس کا 50 سال سے آڈیٹوریم گیلری کا کرایہ سرکاری اکاؤنٹ میں جمع نہ کروانے کا انکشاف۔ پی ایس سی سیکریٹریٹ حکام نے بریفنگ دی کہ گزشتہ پی ایس سی 36,000 آڈٹ اعتراضات زیر التوا چھوڑ کر گئی۔ زیر التوا آڈٹ اعتراضات کی مالیت 202 کھرب روپے بنتی ہے۔ چیئرمین پی ایس سی نے کہا کہ پرانے آڈٹ اعتراضات پر ذیلی کمیٹی تشکیل دی جائے گی۔ نوید قمر بولے، یہ معاملہ بہت اہم ہے، تمام ارکان چیئرمین پی ایس سی کو سپورٹ کریں۔ سینیٹر محسن عزیز نے کہا کہ گزشتہ پی ایس سی نے اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کر بہت سے کام کیے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا وزارت صحت کا ڈپارٹمنٹل کمیٹی نہ کروانے پر برہمی کا اظہار۔ آڈٹ حکام نے بتایا کہ ابھی تک سپلیمنٹری گرانٹ کو پارلیمنٹ سے منظور نہیں کروایا، مگر خرچ سب ہو گئے۔ چیئرمین پی ایس سی نے وزارت صحت سے 15 دن میں وضاحت مانگ لی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے گورنر ہاؤس لاہور میں سی ایس ایس کا امتحان دینے والے طلبہ کی ملاقات۔ طلبہ نے 2024 کے نتائج سے پہلے سی ایس ایس 2025 کے انعقاد پر تحفظات کا اظہار کیا۔ گورنر پنجاب نے کہا، طلبہ کے جائز تحفظات کو صدر آصف علی زرداری تک پہنچاؤں گا۔ طلبہ کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے۔ نوجوان کسی انتشار اور ملک دشمن ایجنڈے کا حصہ نہ بنے۔ باصلاحیت نوجوان ملک کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ آزاد کشمیر سپریم کورٹ نے سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس کی نااہلی ختم کر دی۔ سردار تنویر الیاس نے توہین عدالت کیس میں سپریم کورٹ سے معافی مانگ لی۔ عدالت نے سردار تنویر الیاس کے خلاف آزاد کشمیر ہائی کورٹ سے نااہلی کے خلاف اپیل نمٹا دی۔ سردار تنویر الیاس 1 ماہ بعد انتخاب میں حصہ لینے کے اہل قرار دے دیے گئے۔ امریکی صدر ٹرمپ سے اردن کے شاہ عبداللہ دوم کی ملاقات۔ وائٹ ہاؤس میں مشترکہ نیوز کانفرنس میں ٹرمپ نے کہا، ہم غزہ کو خریدنے نہیں جا رہے، اسے امریکی انتظامیہ کے ماتحت لیں گے۔ غزہ سے نکالے جانے والے فلسطینیوں کی تعداد 20 لاکھ ہے۔ فلسطینیوں کو اردن اور مصر میں منتقل کیا جائے گا۔ یقین ہے فلسطینی اردن، مصر اور کسی اور جگہ پر خوش رہیں گے۔ فلسطینی ہر 10 سال بعد قتل نہیں کیے جائیں گے۔ 99% یقین ہے مصر کے ساتھ معاہدہ ہو جائے گا۔ اسرائیل سے مغربی کنارے کا الحاق بھی ہوگا۔ شاہ عبداللہ بولے، ٹرمپ مشرق وسطیٰ میں امن اور خوشحالی لا سکتے ہیں، امن کے لیے ٹرمپ کی حمایت کریں گے۔ منصوبے پر مصر اور دیگر ممالک کے رد عمل کا انتظار ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق اردن میں اب 23,90,000 فلسطینی پناہ گزین موجود ہیں۔ مصر، سعودی عرب اور فرانس نے فلسطینیوں کی بے دخلی کا منصوبہ مسترد کر دیا۔ مصر کا فلسطینیوں کو بے دخل کیے بغیر غازہ کی تعمیر نو کا منصوبہ پیش کرنے کا اعلان۔ فلسطینی شہریوں کے لیے جگہ مختص کرنے کی تجویز مسترد کر دی۔ سعودی کابینہ نے بھی فلسطینیوں کی جبری بے دخلی مسترد کر دی۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں فلسطینیوں کی بے دخلی سے متعلق اسرائیلی بیانات کی مذمت۔ سعودی کابینہ نے 2 ریاستی حل کو خطے کے مستقل امن کی بنیاد قرار دیا۔ فرانسیسی صدر نے بھی ٹرمپ کے غزہ سے متعلق منصوبوں کو مسترد کر دیا۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے امریکی صدر کی دھمکیوں کو مسترد کر دیا۔ حماس رہنما سامی ابو زہری کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کو یاد رکھنا چاہیے، جنگ بندی معاہدے کا احترام دونوں فریقوں کو کرنا ہے۔ اسرائیل کا معاہدے کا احترام کرنا ہی یرغمالیوں کی واپسی کا واحد راستہ ہے۔ دھمکیوں کی زبان کی کوئی اہمیت نہیں، یہ صرف مسائل الجھال دے گی۔ ادھر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن کا کہنا ہے، حماس نے ہفتے تک یرغمالی رہا نہ کیے تو جنگ بندی ختم کر دیں گے۔ اسرائیلی فوج غزہ پر دوبارہ شدید حملے شروع کر دے گی۔
ट्रंप इंतजामिया ने यूएस एड के इंस्पेक्टर जनरल को बरतरफ कर दिया। पॉल मार्टिन को दिसंबर 2023 में साबिक सदर जो बाइडेन ने तैनात किया था। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है कि यूएस एड करप्ट इदारा है। अमरीकी आवाम के अरबों डॉलर के टैक्स के साथ फ्रॉड किया गया। उधर अमरीकी अपील कोर्ट ने वफाकी एजेंसीज की फंडिंग रोकने के लिए ट्रंप की दरखास्त मुस्तरद कर दी। अमरीकी सदर ने रद्देअमल में कहा कि इंतजामिया को रोकने में मुलविस जज सियासत कर रहा है। इलॉन मस्क ने कहा कि गैर जमहूरी ब्यूरोक्रेसी मुल्क के लिए मसाइल पैदा कर रही है। बांग्लादेश नेशनल पार्टी की अबूरी हुकूमत पर तनकीद। कहा हुकूमत शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम है। 5 फरवरी को ढाका में मुजाहिरीन ने मशीनों से इमारतें मुनहदिम कर दी। पुलिस खामोश रही। फिर नाम निहाद ऑपरेशन से 1500 से ज़ायद शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया। एल साल्वाडोर के नेवल बेस में आग लगने से नेवी के कई कश्तियां जलकर राख हो गईं। आग इतनी शदीद थी कि इससे उठने वाले धुएं के बादल दूर दूर तक दिखाई दिए। फौजी हुक्काम ने आतिशज़दगी वाक़े की तहकीकात का आगाज कर दिया। अमेरिका को एक बार फिर बर्फानी तूफान का सामना। कई रियासतें आसमान से बरसते बर्फ के गालों तले छुप गई। वाशिंगटन, केंटकी, वेस्ट वर्जीनिया, शुमाली कैरोलिना, न्यू जर्सी और टेनेसी शदीद मुतासिर। वर्जीनिया में बर्फानी तूफान के बायस हंगामी हालत नाफिज। शदीद बर्फबारी की वजह से बड़ी शाहराहें बंद करना पड़ गईं। मोंटाना में दर्जा हरारत -31 डिग्री तक गिर गया। बर्फानी तूफान से सैकड़ों परवाजें मनसूख, स्कूल और दफातर बंद कर दिए गए।